रियाद में अरब इस्लामी सरबराह इजलास शुरका का अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइली रुकनियत मुअत्तल करने पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा, इसराइल ने गज़ा में मज़ालिम की तमाम हदें पार कर लीं। जंगी जराइम पर इसराइल को कटहरे में लाकर एहतसाब करना होगा। फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी होनी चाहिए। फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। दारुल हुकूमत अल-क़ुद्स होना चाहिए। कराची एयरपोर्ट खुदकुश हमले में मुलव्विस नेटवर्क का पता लगा लिया। बशीर नामी शख्स उनका हेड है जो बैरून मुल्क से कालादम BLA की सरगर्मियां देख रहा है। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दूसरी आलमी जंग का बारूदी मवाद धमाके में इस्तेमाल हुआ। गाड़ी में बारूद बलूचिस्तान में नस्ब किया गया। और कच्चे में 1000 पुलिस एहलकार हैं, लेकिन चेक पोस्ट पर एक भी एहलकार नहीं होता। PP रुकन पंजाब असम्बली मुमताज़ चांग ने पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई न होने पर असम्बली से मुस्ताफ़ी होने की धमकी दे दी। मुमताज़ चांग ने मुबैना करप्ट SHOs DPOs के खिलाफ सबूत भी ऐवान में लहरा दिए। कहा, अगर ये सबूत वज़ीर आला मरियम नवाज तक पहुँच जाएं तो कोई पुलिस अफसर नहीं बचेगा। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान ने फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी, लिबनान और ईरान पर इसराइली हमलों की मज़म्मत कर दी। मोहम्मद बिन सलमान ने इसराइली फोर्सेस के हाथों मस्जिद अक्सा के तकद्दुस की पामाली की भी मज़म्मत कर दी। कहा, इसराइल ने लिबनान की खुद मुख्तारी को खतरे में डाल दिया। सऊदी अरब आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत करेगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा, इसराइल फ़लस्तीन का वजूद मिटाने पर तुला हुआ है। तमाम मुसलमान मुल्कों को मुत्तहिद होकर आवाज़ उठाना होगी। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने मुतालबा किया, दुनिया के मुमालिक काबिज़ रियासत से ताल्लुकात पर नज़रसानी करें। जनरल असम्बली की करारदाद के मुताबिक इसराइल पर पाबंदियां आयद करें। फ़लस्तीनी ज़मीन पर यहूदी आबादकारी रोक दें। ईरानी नायब सदर समेत दीगर रहनुमाओं का भी समिट से खिताब। एयरपोर्ट हमले में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी कराची कैसे पहुंची? डबल केबिन गाड़ी की CCTV वीडियो सामने आ गई। गाड़ी सिंध बलूचिस्तान के दाखिली रास्ते पर देखी जा सकती है। डबल केबिन काली गाड़ी टोल प्लाजा से गुजरते नजर आ रही है। CTD हुक्काम ने बताया, हमले में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी हब रिवर रोड से कराची में दाखिल हुई। पाक चीन ताल्लुकात खराब करने वाले सजा से नहीं बच सकेंगे। चीनी वजारत खारिजा की प्रेस ब्रीफिंग। तर्जुमान वजारत खारिजा ने कहा, चीन दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ खड़ा है। दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी एतमाद और ताउन को नुकसान पहुंचाने की कोई कोशिश कामयाब नहीं होगी। दहशतगर्दी पूरी इंसानियत की दुश्मन है। इसका मुकाबला करना और सानेहात को दोबारा रोनुमा होने से रोकना बैनुल अक़वामी बिरादरी की मुश्तरका जिम्मेदारी है। लाहौर समेत सूबे के कई शहर स्मोक की लपेट में। लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 1390 तक जा पहुंचा। दुकानदारों ने हुकूमत पंजाब के अहकामात नजरअंदाज कर दिए। लाहौर की बरकत मार्केट में 8 बजे के बाद फास्ट फूड की दुकानों से धुआं उठता रहा। बिरयानी, मछली की दुकानें और पान सिगरेट के खोखे भी खुले रहे। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने दावा किया, सैटेलाइट इमेजेस से वाज़ेह है कि भारत में फसल जलाए जाने के बायस धुएं की मिकदार बहुत ज्यादा है। दिल्ली में बुलंद तरीन एयर क्वालिटी इंडेक्स 418, चंडीगढ़ और हरियाणा में 300 से कम रहा। हुकूमत पंजाब ने स्मोक से मुतासिर 4 अजला में मार्केटें, बाजार रात 8 बजे बंद करने का हुक्म दे रखा है। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरावाला में आउटडोर सरगर्मियों पर पाबंदियां आयद। मेडिकल स्टोर, तंदूर, बेकरियां, पेट्रोल पंप, करियाना स्टोर, सब्जी, फल, गोश्त की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना होंगी। बानी PTI की फिलहाल रिहाई मुमकिन नजर नहीं आ रही, लेकिन सियासत में कभी भी बदलाव आ सकता है। बुशरा बीबी और बानी PTI की बहनों की जमानत में मेरा कोई किरदार नहीं। 26वीं तरमीम से मुताल्लिक मुज़ाकरात के बाद अपोजिशन को रिलीफ जरूर मिला। मौलाना फजलुर रहमान की लंदन में गुफ्तगू। कहा, महफूज पाकिस्तान के लिए एक मजबूत फौज का कायल हूँ। जमहूरियत इसीलिए कमज़ोर है कि सियासतदान कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। अवाम में जा रहे हैं। नवंबर के आखिर में सखर और 8 दिसंबर को पेशावर में जलसा करेंगे। फिलहाल लगता है बानी PTI को 190 मिलियन पाउंड में सजा होगी। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट का सरबराह आंख मारने वाला बंदा नहीं। उन्होंने आगे भी 3 साल किसी को आंख नहीं मारनी। PTI को जब भी बात करना होगी वो हमारे साथ ही होगी।
علی امین گنڈاپور دونوں طرف کھیلتا ہے، اس بار وہ خود ٹھیک ہو جائیں گے یا کر دیے جائیں گے؟ لاہور سے نئی دلی ایک فون کال چلی جائے تو شائقین کرکٹ انڈین ٹیم کو پاکستانی میدانوں میں کھیلتے دیکھ سکیں گے۔ نامور بھارتی کرکٹ صحافی ایل پی کے ساہی کہتے ہیں کرکٹ مودی صاحب کو بھی پسند ہے، نواز شریف خود کھیل چکے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو ایک ٹیلی فون کال انڈین کرکٹ ٹیم کے پاکستان آنے کا راستہ کھول سکتی ہے۔ آخری اور بہترین آپشن یہی ہے۔ 1987 میں صدر ضیاء الحق کی کرکٹ ڈپلومیسی پاک بھارت تاریخ کا حصہ ہے۔ سن 2000 میں اس وقت کے بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے کپتان سورو گنگولی کو کہا پاکستان جائیں، میچ ہی نہیں دل بھی جیتیں۔ وزیر اعظم سے سعودی وزیر سرمایہ کاری اور ایڈوائزر رائل کوٹ محمد التجویری کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان سعودی عرب میں دہائیوں پر محیط برادرانہ تعلقات چاہتا ہے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم کے موقع پر سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات مفید رہی۔ سعودی عرب کے ساتھ مفاہمتی یادداشتوں میں سے 8 پر کام کا آغاز ہو چکا۔ ہنرمند افرادی قوت کے حوالے سے جلد بڑی پیش رفت متوقع ہے۔ ایس آئی ایف سی غیر ملکی سرمایہ کاری بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے آسٹریلوی فوج کے سربراہ کی ملاقات۔ عالمی اور علاقائی سلامتی کے امور پر تبادلہ خیال۔ دفاع اور سلامتی میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ جنرل عاصم منیر نے کہا پاک آسٹریلیا مضبوط تعلقات امن کے مشترکہ اہداف کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ لیفٹیننٹ جنرل سائمن سٹوارٹ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ عسکری قیادت کا علاقائی عالمی امن کے لیے تعاون جاری رکھنے کی ضرورت پر زور۔ جی ایچ کیو آمد پر آسٹریلوی آرمی چیف نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ دہشت گردوں کے خلاف پوری طاقت سے لڑیں گے، حکومت اور فورسز مل کر افرید کا خاتمہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ کابینہ نے بلوچستان سیکیورٹی آف وینریبل اسٹیبلشمنٹ ایکٹ کی منظوری دے دی۔ ایکٹ کے تحت بلوچستان میں امن کی بحالی کے لیے سیکیورٹی اداروں کے اقدامات کو برابر بنایا جائے گا۔ کوئٹہ دھماکے پر بلوچستان میں سوگ، 13 نومبر تک قومی پرچم سرنگو رہے گا۔ پاکستان ریلوے نے کوئٹہ سے 4 روز کے لیے ٹرین آپریشن روک دیا۔ کلیئرنس ملتے ہی کوئٹہ سے آپریشن دوبارہ بحال کر دیا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران پھر آئینی بینچوں کا تذکرہ۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا یہ کیس آئینی بینچ سنے گا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے اس وقت کوئی آئینی بینچ نہیں، تو یہ جو غیر آئینی بینچ بیٹھا ہے اس کا کیا کرنا ہے؟ جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھے گا تو کیا ہم غیر آئینی ہیں؟ یہ سوال سامنے آیا ہے کیس ریگولر بینچ سنے گا یا آئینی بینچ؟ اگر ہم کیس کا فیصلہ کر بھی دیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ چلیں اگر ہم خود فیصلہ کر دیتے ہیں تو ہمیں کون روکنے والا ہے؟ نظر ثانی ہمارے سامنے آئے گی تو کہہ دیں گے ہمارا دائرہ اختیار ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ یہ آئینی بینچ سنے گا یا ریگولر، اور اس میں ابھی وقت لگے گا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے کہا آپ کی گزارش پر کوئی نقطہ نظر نہیں دے سکتے، کیس کو ملتوی کر دیتے ہیں، ہم صرف گپ شپ لگا رہے ہیں، سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ £190 ملین ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے 79 سوالات کا جواب دینے کے لیے وقت مانگ لیا۔ عدالت نے سماعت 13 نومبر تک ملتوی کر دی۔ وکیل فیصل چودھری نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ نے پہلے بریت کی درخواستوں پر فیصلے کا حکم دیا ہے۔ جج نے کہا اس حوالے سے کوئی حکم نامہ موصول نہیں ہوا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل میں قائم عدالت میں موجود تھے۔ بانی پی ٹی آئی کے کیسز کی تفصیل کے لیے درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزارت داخلہ، آئی جی اسلام آباد اور دیگر کو نوٹس، جمعرات تک جواب طلب۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی رائیونڈ اجتماع میں شرکت، تبلیغی جماعت کے اکابرین اور بیرون ملک سے آئے شرکاء سے ملاقات۔ وزیر داخلہ نے تبلیغی اجتماع کے لیے شاندار انتظامات پر مبارکباد دی۔ محسن نقوی نے کہا اسلام کی تبلیغ کا نیک کام کرنے والے دنیا و آخرت میں کامیاب رہیں گے۔ ہر سال باقاعدگی سے تبلیغی اجتماع میں آتا ہوں، یہاں آ کر سکون ملتا ہے۔
तबलीगी इज्तिमा के अकाबिरीन ने इज्तिमा में आमद पर मोहसिन नकवी का शुक्रिया भी अदा किया। वफाकी हुकूमत की जानिब से हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया। सरकारी हज पैकेज 10,75,000 रुपए से 11,75,000 रुपए तक होगा। सरकारी और निजी स्कीम का हज कोटा 50% मुकर्रर। वफाकी वजीर मजहबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन का कहना है, आज़मीन हज के लिए हज की रकम की किस्तों में अदायगी का निज़ाम मुतारिफ करा रहे हैं। हज की रकम 3 इकसात में जमा हो सकेगी। पहली बार हज पर जाने वालों को IMF वफ्द की पाकिस्तान आमद, मुआशी टीम के साथ तारुफी सेशन, मुआशी अहदाफ पर रिपोर्ट जमा कराई गई। ज़राए ने बताया तारुफी सेशन में वजारत ख़जाना, FPR और स्टेट बैंक हुकाम शरीक हुए। रवा माली साल की पहली सहमाही के दौरान मुआशी अहदाफ पर वफ्द को ब्रीफ किया गया। IMF वफ्द और FBR हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात। मिशन की वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से कल मुलाकात मुतवक्किल। PTA ने गैर रजिस्टर्ड VPN को फायरवॉल के जरिए ब्लॉक करना शुरू कर दिया। ज़राए PTA का कहना है, गैर रजिस्टर्ड VPN सिक्योरिटी रिस्क हैं, उनसे हसास डेटा और गैर कानूनी मवाद तक रसाई हो सकती है। PTA ने 2010 में VPN की रजिस्ट्रेशन का आगाज किया था। अब तक तकरीबन 20,500 VPN रजिस्टर्ड किए जा चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने स्वाबी जलसे में अमरीकी झंडा लहराने की तहकीकात की हिदायत कर दी। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने जलसे में अमरीकी झंडा लहराने का इल्ज़ाम वफाकी हुकूमत पर आयद किया। कहा, ओछे हथकंडों की माहिर हुकूमत के कारिंदों ने साजिश के तहत अमरीकी झंडा लहराया। PTI को कराची में जलसे की इजाज़त नहीं दी जा सकती। डिप्टी कमिश्नर शर्की ने सिंध हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा करा दी। रिपोर्ट में कहा गया, जब तक अमन व अमान बेहतर नहीं होगा जलसे की इजाज़त नहीं दे सकते। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस की वर्किंग के हवाले से जस्टिस अमीनुद्दीन के चैम्बर में अहम इजलास। सुप्रीम कोर्ट ने आईनी बेंचेस से मुताल्लिक इजलास के मिनट्स जारी कर दिए। आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन को केसेस के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। सीनियर रिसर्च ऑफिसर को 199 के तहत आने वाले मुकदमात को स्क्रूटनी की हिदायत की गई। रूसी सफीर की गवर्नर सिंध से मुलाकात, दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल। रूसी सफीर ने कायद आज़म गैलरी का दौरा किया, शजरकारी के तहत पौधा भी लगाया। स्टील मिल की बहाली के लिए पाक रूस माहिरीन अगले हफ्ते ऑनलाइन तबादला ख्याल करेंगे। रूसी सफीर की वज़ीर आला सिंध से गुफ्तगू। मुराद अली शाह ने कहा, रूस के साथ सेहत, तालीम और सकाफत पर ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करना चाहते हैं। स्टील मिल का नया प्लांट लगाया जाए तो बेहतर होगा। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन से UAE के कौंसल जनरल की मुलाकात। शर्जील मेमन ने कहा, सिंध की तरक्की के लिए मुत्तहिदा अरब इमारात की कोशिशें किसी से पोशीदा नहीं। अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम का फैसलाबाद ज़राई यूनिवर्सिटी का दौरा, क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। डोनाल्ड ब्लूम ने कहा, प्रोग्राम का मकसद काश्तकारी में जदीद आलात के इस्तेमाल से आगाही देना है। 5 साला ज़राई मंसूबे पर $2400 मिलियन लागत आएगी। IBS अखर के महकमा सेहत को 1 दिसंबर को MD-CAT लेने की तजवीज़। IBS अखर ने तैयारियां शुरू कर दी। PMDC के नाज़िम इम्तिहानात इमदाद खुश और महकमा सेहत के ज़ुहैब हसन शेख को फोकल पर्सन मुकर्रर किया गया है। उम्मीदवारों को MCQs में 5 के बजाय 4 जवाबात के ऑप्शंस की तजवीज़ दी गई है। कराची के बल्दिया टाउन में तेज रफ्तार बस की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक बच्चा जाँ बहक। मोटरसाइकिल सवार शख्स बेटी और 2 बेटों को स्कूल छोड़ने जा रहा था। वालिद, बेटी और बेटा जख्मी है। लियारी एक्सप्रेस वे पर तेज रफ्तार जीप नीचे गिर गई, एक शख्स जाँ बहक, 3 जख्मी। पुलिस का कहना है ड्राइवर नशे में था। जख्मी ड्राइवर को हिरासत में ले लिया। घी और कुकिंग ऑयल कीमतों में 30 रुपए फी किलो का इजाफा। कुकिंग ऑयल की कीमत 530 से बढ़कर 560 और घी की कीमत 520 से बढ़कर 550 रुपए फी किलो हो गई। मार्केट डीलर्स का कहना है कि एक माह में ब्रांडेड घी की कीमत 120 रुपए बढ़ चुकी है। सऊदी अरब के आर्मी चीफ फयाज रवेली तेहरान पहुंच गए। ईरानी हममनसब मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से मुलाकात। दोनों मुल्कों की मुसल्लह फौज के दरमियान ताउन में इजाफे के इम्कानात पर जोर दिया। सऊदी आर्मी चीफ ने कहा, बीजिंग मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन में इजाफे के लिए अच्छी बुनियाद है। जनरल बाकरी ने सऊदी वजीर दिफा को ईरान के दौरे की दावत भी दी।
اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری، پناہ گزین کیمپوں پر حملے تیز کر دیے۔ 24 گھنٹے میں مزید 52 فلسطینی شہید اور 164 زخمی ہو گئے۔ شمالی غزہ میں 19 اور جبالیہ میں 13 بچوں سمیت 33 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہوئے۔ آئیں امن بحال کریں، کشیدگی کم کریں، یوکرین جنگ مزید نہ بڑھائیں، زمینی قبضے کا لین دین کر کے امن معاہدہ کر لیں۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روسی ہم منصب ولادیمیر پیوٹن کو فون کر کے مشورہ دے دیا۔ واشنگٹن پوسٹ کا کہنا ہے ٹرمپ نے یوکرینی صدر سے بھی رابطہ کیا اور خطے کے امن سے متعلق تشویش سے آگاہ کیا۔ پاکستانی اسکواڈ ٹی20 سیریز کے پہلے میچ کے لیے پرتھ سے برسبن روانہ۔ ٹیم میں شامل دیگر کھلاڑی پاکستان سے برسبن پہنچ گئے۔ عثمان خان، عمیر بن یوسف، صاحبزادہ فرحان، سفیان مقیم، عباس آفریدی اور جہادات خان شامل۔ جوش فلپ ٹی20 سیریز کے لیے آسٹریلوی اسکواڈ میں شامل۔ پاک آسٹریلیا ٹی20 سیریز کا پہلا میچ جمعرات کو برسبن میں ہوگا۔ کراچی کے ابراہیم حیدری میں عورت ماہی گیر اسمبلی، سندھ کے ساحلی علاقوں سے خواتین ماہی گیر کی بڑی تعداد میں شرکت۔ خواتین ماہی گیروں کے مسائل پر گفتگو، نوجوان فنکاروں نے ٹیبلوز بھی پیش کیے، مختلف نغموں پر رقص کر کے خوب داد سمیٹی۔ اسلام آباد میں لوک ورثہ میلے میں پنجاب کے نرالے رنگ ڈھنگ، سریلی روایتی لوک موسیقی اور رقص۔ پنجاب کے روایتی کھانوں کی خوشبو اور ذائقے بھی پنجاب پویلین کی شان بڑھا رہے ہیں۔ صدیوں پرانی دستکاری بھی توجہ کا مرکز۔ اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن کے کراچی چیپٹر کی بہوٹا پیلس میں افتتاحی تقریب، ریمپ پر ماڈلز کی کیٹ واک، ماڈلز نے طلبہ کے تیار کردہ ملبوسات کو زیب تن کیا۔ تقریب میں فیشن انڈسٹری، مختلف یونیورسٹیز کے وائس چانسلر، انسٹیٹیوٹ سے منسلک افراد کی شرکت۔